बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं सिराते मुस्तकीम सऊदी न्यूज चैनल। आज 9 जनवरी 2026 और इस्लामिक कैलेंडर के लिहाज से रजब की 20 तारीख है। आज की अहम खबरों में सऊदी अरब, दीगर खलीजी ममालिक, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश की लेटेस्ट अपडेट्स, गैर मुल्की वर्कर्स से मुतालिक अहम खवानीन पर बात की जाएगी। न्यूज को पूरा देखिएगा, लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। सऊदी अरब में गाड़ियों के दरमियान तेज रफ्तारी के साथ खतरनाक अंदाज में लेन बदलना, वेस्ट वीविंग, संगीन ट्रैफिक जुर्म करार दिया गया है। जनरल डिपार्टमेंट ऑफ ट्रैफिक के मुताबिक ऐसा करने वालों पर 3,000 से 6,000 सऊदी रियाल तक जुर्माना आयद किया जाएगा। इसके अलावा ड्राइवर के लाइसेंस पर 8 ब्लैक पॉइंट्स भी रिकॉर्ड किए जाएंगे। ट्रैफिक डिपार्टमेंट का मजीद कहना है कि इस खिलाफ वर्जी पर ड्राइविंग लाइसेंस भी 30 दिन तक मुअत्तल किया जा सकता है। संगीन नौयत के वाकयात में 3 माह तक कैद की सजा हो सकती है। क्योंकि ये एक संगीन खिलाफ वर्जी है, इस अमल से गाड़ी पर कंट्रोल खत्म होने और अचानक हादसात का खतरा बढ़ जाता है। सोशल मीडिया पर अवाम ने इस इकदाम का खैर मकदम करते हुए कहा है कि इस तरह के कवानीन का इतलाक हिफाजत के लिए जरूरी है। ताहम आज ने सवाल उठाया है कि क्या इन कवानीन पर अमली तौर पर सख्ती से अमल दरामद होता है, क्योंकि सड़कों पर बेएहतियाती से गाड़ी चलाने वाले ड्राइवर्स अब भी दिखाई देते हैं। सऊदी अरब के अलावा मुत्तहिदा अरब इमारात में भी बेएहतियात ड्राइविंग पर जुर्माने और ब्लैक पॉइंट्स दिए जाते हैं। नए कानून के तहत रेड लाइट जैसी संगीन खिलाफ वर्जी पर जब्तशुदा गाड़ी वापस लेने की फीस 50,000 दिरहम तक बढ़ रही है। सऊदी मुरूर ने तमाम ड्राइवर्स को हिदायत देते हुए कहा है कि गाड़ी चलाते वक्त मुकम्मल तवज्जो दें और हद्द रफ्तार का ख्याल रखें। सड़क पर लेन डिसिप्लिन का एहतराम करें। गाड़ियों के दरमियान गैर जरूरी या खतरनाक लेन तब्दील करने से गुरेज करें। फासला बरकरार रखें और दीगर ड्राइवर्स के लिए रास्ता छोड़ने का रवैया अपनाएं। सऊदी हुक्काम का कहना है कि ये सख्त इकदामात आवाम की हिफाजत और सड़कों पर नज़्मो ज़ब्त बरकरार रखने के लिए जरूरी है। बांग्लादेश, ईरान और जनूबी एशिया में अहम सफारती सियासी पेशरफ्त से रीजन की सूरत हाल हर गुजरे दिन के साथ तब्दील होती दिखाई दे रही है। आलमी हालात में कशीदगी, एहतजाज और सफारती महाज पर सरगर्मियां तेज होने लगी हैं। क्या वाकई 2026 की संगीनी से 2025 की कड़वाहट बेहतर लगेगी? तफसीलात के मुताबिक बांग्लादेश ने सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र भारत के लिए वीज़ा पाबंदियों के दायरा कार को मजीद वसी कर दिया है। बांग्लादेशी वजारत खारजा ने तस्दीक की है कि भारत में मजीद 3 अहम सफारती मिशंस के वीजा सेक्शंस को आर्जी तौर पर बंद कर दिया गया है, जबकि नई पाबंदियां नाफिज़िल अमल हो चुकी हैं। वजारत खारजा के मुताबिक ताज़ा फैसले के तहत कारोबारी और मुलाजमत के वीज़ों के अलावा तमाम अकसाम के वीज़े मुअत्तल कर दिए गए हैं। कोलकाता में बांग्लादेशी डिप्टी हाई कमीशन में कौंसलर और वीज़ा खिदमात मुकम्मल तौर पर बंद कर दी गई हैं, जबकि मुंबई और चेन्नई में सियाहती वीज़ों समेत दीगर तमाम वीज़ा खिदमात भी मुअत्तल कर दी गई हैं। बांग्लादेशी हुकाम का कहना है कि जिन मिशंस में सिक्योरिटी से मुतल्लिक वाकयात पेश आए, वहां एहतियाती तदाबीर के तौर पर वीज़ा सहूलियात रोक दी गई हैं और ये फैसला मुकम्मल तौर पर सिक्योरिटी बुनियादों पर किया गया है। इससे कबल 22 दिसंबर को नई दिल्ली, अगरतला और स्लेगोड़ी में भी बांग्लादेशी वीज़ा और कौंसलर खिदमात आर्जी तौर पर मुअत्तल की जा चुकी थी। दूसरी तरफ ईरान में माशी बहरान, मुल्कगीर मुजाहिरे शिद्दत इख्तियार कर गए हैं, जो ईरान को खाना जंगी की तरफ धकेल रहे हैं। ईरान में महंगाई, बेरोजगारी और करेंसी की कदर में शदीद गिरावट के खिलाफ मुल्कगीर एहतजाजी मुजाहिरे मुसलसल कई रोज से जारी है। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 28 दिसंबर से शुरू होने वाले मुजाहिरों में सिक्योरिटी एहलकारों समेत 45 अफराद हलाक हो चुके हैं, जबकि एहतजाज 27 सूबों तक फैल चुका है। मुजाहिरीन ने अहम शहरों में टायर जलाकर सड़कें ब्लॉक कर दी, जबकि ईरानी मीडिया के मुताबिक बाज मकामात पर हथियारों से लेस शरपसंद अनासिर ने पुलिस पर पत्थराव और बराह रास्त फायरिंग भी की। सूरत हाल पर काबू पाने के लिए मुल्क भर में पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेज की इजाफी नफरी तैनात कर दी गई है। एहतजाज के दौरान ईरानी हुकाम ने मुल्क भर में इंटरनेट सर्विस मुकम्मल तौर पर बंद कर दी है। इंटरनेट मॉनिटरिंग,
ادارے نیٹ بلاکس نے بندش کی تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ ماضی میں بھی ایران میں مظاہروں کے دوران انٹرنیٹ معطل کیا جاتا رہا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک انٹرویو میں خبردار کیا ہے کہ اگر مظاہرین کے قتل کا سلسلہ جاری رہا تو ایران کو سخت اور بھرپور جواب دیا جائے گا۔ اگلی اہم پیش رفت کے مطابق روسی تیل امریکی ٹیرف ہوا بھارتی معیشت پر دباؤ بڑھتے ہی ایک بار پھر بھارتی سٹاک مارکیٹ میں گراوٹ دیکھی جا رہی ہے۔ نئے بیان کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے روس سے تیل خریدنے والے ممالک پر 500% ٹیرف عائد کرنے کے بل کی حمایت کر دی ہے۔ یہ بل امریکی سینیٹر لنزے گراہم نے پیش کیا ہے، جس کی منظوری آئندہ ہفتے متوقع ہے۔ اس خبر کے بعد بھارتی سٹاک مارکیٹ میں گراوٹ دیکھی جا رہی ہے۔ مارکیٹ شدید دباؤ کا شکار ہو گئی، جہاں مسلسل چوتھے دن گراوٹ کے باعث سرمایہ کاروں کے 4 دنوں میں 9 لاکھ کروڑ بھارتی روپے ڈوب چکے ہیں۔ بل کی منظوری کے بعد بھارت، چین اور برازیل جیسے ممالک شدید متاثر ہو سکتے ہیں، جبکہ بھارت پہلے ہی امریکی 50% ٹیرف کی وجہ سے دباؤ میں ہے۔ اسی طرح اسلام آباد میں ہفتہ وار بریفنگ کے دوران ترجمان دفتر خارجہ طاہر حسین اندرابی نے بھارتی وزیر خارجہ کے بے بنیاد الزامات کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان پر الزام تراشی بھارت کے امن دشمن اقدامات کو نہیں چھپا سکتی۔ انہوں نے کہا کہ نئی دہلی میں فیض الہی مسجد اور ملحقہ جائیدادوں کا انہدام مسلمانوں کے خلاف منظم مہم کا حصہ ہے، جو بابری مسجد کی شہادت اور ہندوتوا نظریے کے تسلسل کو ظاہر کرتا ہے۔ ترجمان نے بتایا کہ حالیہ پاک چین اسٹریٹجک مذاکرات میں چین نے مسئلہ کشمیر کو ایک حل طلب تاریخی تنازع قرار دیا، جبکہ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے مختلف عالمی علاقائی رہنماؤں سے سفارتی روابط بھی قائم کیے ہیں۔ SPR کے مطابق چیف آف آرمی اسٹاف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے لاہور گیریجن کا دورہ کیا، جہاں انہیں آپریشنل تیاریوں، جدید تربیت اور جنگی صلاحیتوں پر بریفنگ دی گئی۔ آرمی چیف نے واضح کیا کہ پاک فوج قومی خود مختاری، علاقائی سالمیت اور داخلی استحکام کے تحفظ کے لیے ہر سطح پر مکمل طور پر تیار ہے، اور کسی بھی خطرے کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی پر عمل جاری رہے گا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق مئی 2025 میں پاک بھارت کشیدگی کے دوران دونوں ممالک نے واشنگٹن میں بھرپور لابنگ مہم چلائی۔ فارا دستاویزات کے مطابق پاکستان نے امریکی پالیسی سازوں، میڈیا اور کانگریس تک اپنا موقف مؤثر انداز میں پہنچانے کے لیے خپیر رقم بھی خرچ کی۔ ماہرین کے مطابق پاکستان نے عالمی برادری کی توجہ جنوبی ایشیا میں ممکنہ نیوکلیئر خطرات کی جانب مبذول کروانے میں کامیابی حاصل کی، جبکہ بین الاقوامی دباؤ کے نتیجے میں جنگ بندی ممکن ہو سکی۔ تجزیہ کاروں کے مطابق بدلتی عالمی صورتحال میں سفارتی محاذ، معاشی دباؤ اور عوامی رد عمل عالمی سیاست کی نئی سمت کا تعین کر رہے ہیں، جہاں جنوبی ایشیا اور مشرق وسطیٰ اہم عالمی توجہ کا مرکز بن چکے ہیں۔ کویت نے پاکستانی ڈرائیورز اور باورچیوں کے لیے ملازمتوں کی باقاعدہ بھرتی کا آغاز کر دیا ہے۔ یہ اقدام 2011 کے بعد پہلی بار ہو رہا ہے، جو دونوں ممالک کے تعلقات میں اعتماد کی بحالی اور پاکستانی افرادی قوت کی قابل اعتماد صلاحیتوں کی واضح علامت ہے۔ ڈرائیورز کی ہائرنگ کے لیے ملازمت کی نوعیت ہیوی ٹرانسپورٹ وہیکل (HTV) ڈرائیور ہے۔ اس کے لیے بنیادی تنخواہ 175 کویتی دینار ماہانہ ہے، جبکہ فوڈ الاؤنس 15 کویتی دینار ماہانہ کے لحاظ سے ادا کیے جائیں گے۔ اس طرح مجموعی آمدن 190 دینار ماہانہ کم ہے۔ کہ پاکستانی ڈرائیورز کی اہلیت کی بات کی جائے تو عملی ڈرائیونگ تجربہ، جسمانی فٹنس، ذمہ دارانہ رویہ اور عمر 21 سے 29 سال ہونا چاہیے۔ کچن ہیلپرز کی آسامیوں کے لیے ملازمت کی نوعیت فوڈ سروسز میں کچن ہیلپر ہے۔ اس کے لیے بنیادی تنخواہ 95 کویتی دینار ماہانہ ہوگی۔ فوڈ الاؤنس کے لیے 15 کویتی دینار ماہانہ ادا کیے جائیں گے۔ اس طرح مجموعی آمدن 110 دینار ماہانہ، تقریباً 12 لاکھ پاکستانی روپے سالانہ تنخواہ ہوگی۔ اس کے لیے اہلیت کی بات کی جائے تو کچن کے بنیادی کاموں کا علم، محنتی اور نظم و ضبط کا حامل ہونا چاہیے۔ دونوں پوزیشنز کے لیے مشترکہ مراعات اور شرائط کی بات کی جائے تو کارکن کو مفت رہائش، میڈیکل انشورنس، کمپنی کی طرف سے ویزا رہائشی پرمٹ، سالانہ چھٹی کے لیے ہوائی ٹکٹ، روزانہ 8 گھنٹے، ہفتے میں 6 دن کام۔ معاہدے کی مدت 2 سال ہوگی، جسے ایکسٹینڈ بھی کیا جا سکے گا۔ ان ملازمتوں کے لیے سرکاری بھرتی کا عمل اوورسیز امپلائمنٹ کارپوریشن (OEC) کے ذریعے کیا جا رہا ہے۔ 20 جنوری 2026 درخواست جمع کرانے کی آخری تاریخ ہے۔ درخواست کا طریقہ: تمام امیدوار OEC کی سرکاری ویب سائٹ https://gov.pk/ کے ذریعے آن لائن درخواست دے سکتے ہیں۔
कुवैत में पाकिस्तानी वर्कर्स की वापसी का ये सफर 2023 में सफारती कोशिशों के बाद शुरू हुआ। आदादो शुमार इस बहाली की रफ्तार जाहिर करते हैं। पेज में 2024 में सिर्फ 1884 पाकिस्तानी वर्कर्स कुवैत पहुंचे। 2025 में यह तादाद बढ़कर 6563 हो गई, जो एक काबिल जिक्र इजाफा है। 2026 के आगाज में बड़ी तादाद में मुलाजिमतों की तलब के साथ उम्मीद है कि यह रुझान मजीद मजबूत होगा। इस बहाली की एक बड़ी वजह कुवैत की 2025 में 19 साल पर मुहित वीजा पाबंदी को मुकम्मल तौर पर उठा लेना है, जिसके बाद काम, सियाहत और खानदानी वीजे जारी होने लगे हैं। दोनों ममालिक के माबैन लेबर मुआहदे MOU पर भी हतमी मराइल में बातचीत जारी है, जिसका मकसद मजदूरों के हकूक का तहफ़्फ़ुज़ और शफ़ाफ भर्ती को यकीनी बनाना है। याद रखें कि कानूनी और महफूज तरीका सिर्फ सरकारी चैनल्स OEC हुआ है। निजी एजेंटों से मुतल्लिक एहतियात बरतें। इसके अलावा पंजाब हुकूमत का परवास कार्ड प्रोग्राम भी कुवैत समेत मुख्तलिफ ममालिक में मुलाजमतों के हसूल में माली मुआवनत और सरकारी सरपरस्ती फराहम करता है।